अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इंसानी तारीख में जंग अजीम दोम सबसे ज्यादा तबाह कुन जंग रही है। कितने ही बड़े बड़े शहर पूरी तरह से तबाह बर्बाद हो गए। लंदन, टोक्यो, बर्लिन सब शहर बुरी तरह से मुतासिर हुए। आज तकरीबन सारे जोग्राफियाई सियासी वाकयात और बैनुल-अक़वामी रिलेशंस का सुराग सिर्फ एक इस जंग से लगाया जा सकता है। आज की इस वीडियो में आए गहराई से जायजा लें कि शुरू से लेकर आखिर तक हुआ क्या था, क्यों हुआ था और इसका पूरी दुनिया पर क्या इम्पैक्ट पड़ा। ये है जंग अजीम दोम की मुकम्मल कहानी। मैं हूँ मिसबा खान और आप देख रहे हैं ग्लोबल फैक्ट। वीडियोस को लाइक करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अपनी कहानी की इब्तिदा हम करते हैं 1919 से। ये वो साल था जिस साल जंग अजीम अव्वल खत्म हुई और मशहूर मुआहदा अमन पर दस्तखत किए गए, जिसे कहा जाता है द ट्रीटी ऑफ वर्साई। इस मुआहदे में एक बड़ी अहम शिक थी आर्टिकल 231। इसमें लिखा गया था कि जंग अजीम अव्वल में जो भी नुकसान हुआ है, इस सारे नुकसान की जिम्मेदारी जर्मनी पर डाली जाती है। इस शेक को वार गिल्ट क्लॉज भी कहा जाता है, क्योंकि ये बेसिकली कह रहे थे कि ये जंग जिन भी मुमालिक के दरमियान रही हो, गलती सिर्फ और सिर्फ जर्मनी की थी। असल में फ्रांस और बरतानिया चाहते थे कि जर्मनी इस जंग को हारने की एक भारी कीमत अदा करे और वो अपने सारे नुकसान का मदावा जर्मनी से हासिल करना चाहते थे। नतीजा के तौर पर द ट्रीटी ऑफ वर्साई के मुताबिक जर्मनी को बाकी मुमालिक को $33 बिलियन का जुर्माना अदा करने को कहा गया। ये आज के पैसों में $270 बिलियन बनते हैं। ये इतना ज्यादा पैसा था कि आप यकीन नहीं करेंगे कि 2010 में जाकर जर्मनी ने इस जुर्माने की आखिरी अदायगी की। तकरीबन 100 साल का वक्त लग गया जुर्माना अदा करने में। आप हैरान होंगे कि ये पैसे आते कहाँ से हैं। जाहिर है जर्मनी मुल्क से ही आते हैं, मुल्क की आवाम से आते हैं। जर्मनी की इस जुर्माने की पहली अदायगी 1921 में की गई और इसके फौरन बाद जर्मनी में बुरी तरह से अफराते ज़र देखने को मिलता है। इस वक्त जर्मनी की करेंसी जर्मन मार्क्स थी। ये इतनी तेजी से अपने कदर खोती है कि आप यकीन नहीं करेंगे। 1922 में बर्लिन में एक डबरोटी के पैकेट की कीमत 160 मार्क्स थी। अगले साल 1923 में इसी पैकेट की कीमत 200 बिलियन मार्क्स हो गई। जाहिर सी बात है मैशियत का सत्यानाश हुआ और बेरोजगारी बड़ी तेजी से बढ़ी। ऐसे हालात में हमारी कहानी में एंट्री होती है एडोल्फ हिटलर की। ये एक नौजवान सियासी रहनुमा था जो अपनी तकरीरों से अवाम को भड़काना अच्छी तरह से जानता था। 1923 में हिटलर की नाजी पार्टी जर्मनी हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश करती है। हालांकि ये कोशिश कामयाब नहीं होती, लेकिन हिटलर की मकबूलियत अवाम में और बढ़ जाती है। लोगों में अफवाहें फैलाई जाती हैं कि जर्मनी को जिस एम्बेरसमेंट का सामना है और जर्मनी की जो बैनुल-अक़वामी बेइज्जती हुई है, ये मुल्क के एंटी नेशनल अनासर की वजह से हुई है। लोग बहुत परेशान थे। इन्हें बहकाना निहायत आसान था। हिटलर ने कहा कि गलती मुल्क में रहने वाले यहूदियों और सोशलिस्ट लोगों की है। इनकी वजह से जर्मनी का नाम बदनाम हुआ है। अगले 10 सालों में भरपूर प्रोपोगंडा किया जाता है, मीडिया को खरीदा जाता है, हर तरह से तकरीरें की जाती हैं। 1929 में ग्रेट डिप्रेशन भी देखने को मिलता है, जिसकी वजह से बेरोजगारी की हालत बद से बदतर होती चली जाती है। 1933 में जर्मनी में 6 मिलियन लोग बेरोजगार थे। बहुत से लोग बेघर हो गए, बच्चे भूख से मर रहे थे। नतीजे के तौर पर 1933 में हिटलर खुद को जर्मनी का डिक्टेटर करार देता है और अपने हाथों में मुकम्मल कंट्रोल लेने के बाद हिटलर अपने जर्मन एम्पायर के ख्वाब को पूरा करने के लिए निकल पड़ता है। जर्मन राइश एक ऐसी रियासत जो कि नस्ली तौर पर खालिस होगी। सिर्फ आर्यन नस्ल के लोग यहाँ पर रहेंगे। यहूदियों और स्लाविक लोगों के लिए कोई जगह नहीं होगी। 1935 में बाकी दुनिया को पता चलता है कि जर्मनी के पास एक अपनी एयर फोर्स है। अब आप सोचेंगे कि कौन सी बड़ी बात है, हर मुल्क के पास एक फौज होती है। लेकिन दोस्तों, ट्रीटी ऑफ वर्साई में ये शर्त लिखी गई थी कि जर्मनी के पास अपनी कोई फौज नहीं हो सकती। हिटलर बड़े खुले अंदाज में मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा था, लेकिन इस वक्त तक बरतानिया में बहुत से लोगों को लगता था कि ट्रीटी ऑफ वर्साई में जो कुछ लिखा गया था, जो जर्मनी के लिए बहुत अनफेयर था। हम इनसे ज्यादा जुर्माना वसूल कर रहे हैं, देखें उनके मुल्क की हालत क्या हो गई है। और फिर जेल भी लिखा गया कि कोई फौज भी नहीं रख सकता, इतना जुल्म नहीं करना चाहिए। जून 1935 में बरतानिया ने एंग्लो जर्मन नेवल एग्रीमेंट पर दस्तखत किया। इसके तहत ये मान लिया जाता है कि हिटलर के पास इख्तियार है कि वो अपनी नेवी तश्कील दे सकता है। जर्मनी की अपनी नेवी हो सकती है, लेकिन जर्मनी के बढ़ते हुए फौजी निजाम को देखकर फ्रांस होशियार हो जाता है। फ्रांस अपने मशरकी बॉर्डर पर एक
450 किलोमीटर लंबी किला बंदी तामीर करता है और इसको नाम दिया जाता है द मैगिनॉट लाइन। 1938 में जब हिटलर को लगता है कि इसकी फौज तैयार हो चुकी है तो वो पहली नजर अपने हमसाये मुल्क ऑस्ट्रिया पर डालता है। ऑस्ट्रिया का मुल्क हिटलर के लिए मस्ट हैव मुल्क था। वो चाहता था कि जर्मन बोलने वाले सारे मुमालिक एक मुल्क बन जाएं। असली मकसद यहाँ पर सिर्फ ये नहीं था कि दूसरे मुल्कों पर कब्जा किया जाए अपनी प्राइड के लिए, बल्कि एक मकसद ये भी था कि अपने मुल्क की हालत को बेहतर करने के लिए दूसरे मुमालिक के वसाइल भी इस्तेमाल किए जाए। जिन लोगों को हिटलर नस्ली तौर पर बरतर मानता था वो आर्यन नस्ल के लोग। इन्हें वो लिविंग स्पेस देना चाहता था ताकि वो लोग खुलकर रह सकें। फरवरी 1938 में हिटलर ऑस्ट्रिया के चांसलर कोर्ट से जा मिलता है और जबरदस्ती एक एग्रीमेंट साइन करवाता है। इस मुआहदे के तहत हिटलर प्रो नाजी लोगों को ऑस्ट्रियन हुकूमत में जगह देता है। अपने लोगों को मुंतखब करके ऑस्ट्रियन हुकूमत में दरअंदाजी की जाती है। 1 महीने के अंदर अंदर चीजें काबू से बाहर हो जाती हैं। ऑस्ट्रियन चांसलर को लगता है कि अगर हमें सही में इस दखल अंदाजी को रोकना है तो क्यों ना अवाम ही से पूछ लिया जाए कि क्या वो आजाद रहना चाहते हैं या भी नाजियों के साथ मिलकर एक मुल्क बन जाए। उन्होंने वोटिंग का फैसला किया। जैसे ही हिटलर को इस बात का पता चलता है वो अपनी आर्मी लेकर ऑस्ट्रिया की तरफ बढ़ता है। जर्मन फौज वियना शहर में घुसती है लेकिन चांसलर कोई खून खराबा नहीं चाहता, वो अपनी सीट से मुस्तफी हो जाते हैं। हिटलर ये फर्जी खबरें फैलाता है कि वियना में फसादात हो रहे हैं, दंगे हो रहे हैं और इन फसादात के पीछे कम्युनिस्ट लोगों का हाथ है। इसलिए ऑस्ट्रिया की हुकूमत ने जर्मन फौज से मदद तलब की है ताकि हम इनकी हिफाजत करें। अगले ही दिन ऑस्ट्रियन पार्लियामेंट तहलील कर दी जाती है और ऑस्ट्रिया एक आजाद मुल्क नहीं रहता। बिना किसी खून खराबे के ये हमला कामयाब रहता है। इसके पीछे एक बड़ी वजह ये भी थी कि इस वक्त तक ऑस्ट्रिया के लोगों की बड़ी तादाद हिटलर की हामी थी। इन्हें लगता था कि हिटलर का हमला उनकी मदद है, ये उनके लिए अच्छी चीज है, मुल्क एक सुपर पावर बन जाएगा। ऑस्ट्रिया पर कब्जा करने के बाद हिटलर की नजर जाती है अगले मुल्क पर, चेकोस्लोवाकिया। अब इसके बॉर्डर पर एक इलाका था जो कि स्टूडेंटलैंड के नाम से पहचाना जाता था और यहाँ पर रहने वाले लोगों में 3 मिलियन लोग जर्मन थे। हिटलर इस पॉइंट को एक्सक्यूज के तौर पर इस्तेमाल करता है और ये कहते हुए कि ये इलाका तो लाजमी हमारा होना चाहिए क्योंकि यहाँ तो जर्मन रहते हैं। और यहाँ पर एंट्री होती है बरतानवी वजीर आजम नेवल चैम्बरलेन की। ये किसी भी हालत में एक और जंग नहीं चाहते थे। इन्हें लगता था कि हिटलर जो मांग रहा है इसे दे देते हैं तो आराम से बैठा रहेगा और जंग नहीं होगी। इस वजह से 1938 में एक मुआहदा म्यूनिख तय पाता है। इसके तहत जिस इलाके में जर्मन लोग ज्यादा थे वो जर्मनी को दे दिया गया, लेकिन दूसरी तरफ हिटलर को वादा करना होगा कि अब वो कोई जंग नहीं करेगा। हिटलर बाखुशी चेकोस्लोवाकिया की जमीन इस टुकड़े को अपने पास ले लेता है, लेकिन इस मुआहदा म्यूनिख को टूटने में 1 साल भी नहीं लगता। मार्च 1939 में हिटलर अपनी आर्मी को लेकर बचे हुए चेकोस्लोवाकिया पर हमला कर देता है। पहली बार थोड़ी लड़ाई होती है लेकिन बड़ी आसानी से जर्मनी जीत जाता है और मुल्क को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाता है। एक हिस्सा जर्मन टेरिटरी में शामिल कर दिया जाता है और दूसरा एक नाजी क्लाइंट रियासत बनाई जाती है। एक कठपुतली हुकूमत बनाई जाती है सोलविक रिपब्लिक के नाम से। इस वजह से बरतानवी वजीर आजम को बहुत तनकीद का सामना करना पड़ता है। इस वक्त मिस्टर चर्चिल ने कहा था, यू आर गिवन द चॉइस बिटवीन वॉर एंड डिसऑनर, यू चोज डिसऑनर एंड यू विल हैव वॉर। हिटलर की नजर अब अगले मुल्क पर पड़ती है जो कि है पोलैंड। 1939 में पोलैंड पर कब्जा जमाने के लिए हिटलर बड़ी चालाकी से सोवियत यूनियन के साथ एक नॉन एग्रेशन पैक्ट साइन करता है। ऊपर से तो लगेगा हिटलर तो सोवियत यूनियन और कम्युनिस्ट से नफरत करता था, तो इसने ये कैसे कर लिया? इसकी सिर्फ एक वजह थी, पोलैंड पर कब्जा करना। रूस भी पोलैंड का एक हिस्सा चाहता था, तो इस सूरत हाल में दोनों मुल्कों के मफादात एक दूसरे से मिलते थे। 1 सितंबर 1939 को तकरीबन 10 लाख जर्मन फौजी पोलैंड की तरफ बढ़ते हैं। ये मंसूबा बनाते हैं कि शुमाल और जनूब दोनों तरफ से हमला किया जाए। ये सब बाकी मुमालिक देखकर हैरान रह जाते हैं। बरतानिया और फ्रांस को लगता है कि अब तो इनकी बर्दाश्त की हद पार हो रही है। अगर इसी तरीके से हिटलर एक के बाद एक मुल्क पर कब्जा करता गया तो अगला नंबर इनका भी हो सकता है। दुनिया का क्या होगा वो अब और बर्दाश्त नहीं कर सकते। यूके एक अल्टीमेटम देता है हिटलर को कि अगर पोलैंड पर हमला किया तो हम जर्मनी के खिलाफ जंग का ऐलान कर देंगे। हिटलर इसको नजरअंदाज कर देता है। इसको लेकर यूके जर्मनी के खिलाफ जंग का ऐलान कर देता है। इसके बाद फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जनूबी अफ्रीका, कनाडा भी जर्मनी के खिलाफ जंग का ऐलान कर देते हैं। बरतानिया के वजीर आजम नेवल चैम्बरलेन रेडियो पर जर्मनी के खिलाफ जंग का ऐलान करते हैं। इस मौका पर जंग अजीम दोम शुरू नहीं होती। इस पीरियड को फोनी वार के नाम से जाना जाता
ہے। پونی وار مطلب جھوٹ موٹ کی جنگ۔ اگرچہ ٹیکنیکلی ان ممالک نے جرمنی کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا تھا، لیکن ان میں سے کسی بھی ملک نے پولینڈ کو فوجی مدد نہیں دی تھی، اور پولینڈ کی اپنی آرمی بہت ہی اولڈ فیشنڈ تھی، وہ ابھی بھی گھوڑوں کا استعمال کرتے تھے۔ جرمنی کی فوجی حکمت عملی کے سامنے ٹکنا ان کی بس میں ہی نہیں تھا، اور نہ ہی برطانیہ اور فرانس ان کو بچانے آئے تھے۔ تقریباً 13 لاکھ لوگ پولینڈ کی طرف سے حرکت میں آئے، لیکن جرمن آرمی نے انہیں ہرانے میں ایک ہفتہ بھی نہ لگایا۔ 8 ستمبر 1939 کو جرمن فوج نے پولینڈ پر قبضہ کر لیا۔ ہٹلر کا فوکس تھا کہ چھوٹی سے چھوٹی جنگیں لڑی جائیں، ایسی جنگیں جو تیزی سے ختم ہو جائیں اور ان میں ایک ہفتہ بھی نہ لگے، اور اس مقصد کے لیے جرمن فوجیوں کو ڈرگز بھی دیے جاتے تھے۔ صحیح سنا آپ نے۔ پرویٹن نام کا ایک نشہ عام تھا جسے آج کے دور میں کرسٹل میتھ کے نام سے جانتے ہیں۔ جب اس نشے کا استعمال کیا جائے تو تھکن دور ہو جاتی ہے، رات کو سونے کی ضرورت نہیں پڑتی، بھوک پیاس کم ہو جاتی ہے، اور یہ درد بھی کم کر دیتی ہے، اور عجیب سا اعتماد آ جاتا ہے آپ میں۔ ایسا نشہ سپاہیوں کو دینا بہت فائدہ مند ثابت ہوا، اگرچہ ان کی طویل مدتی صحت کے لیے یہ نقصان دہ ثابت ہوا، لیکن شارٹ ٹرم میں لڑائی کو جیتنے کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوا۔ دوسری طرف کے سپاہی رات کو سونے میں وقت ضائع کریں گے، لیکن جرمن فوج دن رات لگ کر 2 یا 3 دن میں اپنا کام مکمل کر لیتی۔ پولینڈ کو نہ صرف ہٹلر کے حملے کا سامنا تھا، بلکہ دوسری طرف سے سوویت یونین بھی حملہ کرتا ہے۔ ہار کے بعد پولینڈ کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے، آدھا حصہ نازی جرمنی کے پاس، باقی آدھا سوویت کے پاس۔ روس یہ لاجک پیش کرتا ہے کہ کیونکہ روسی انقلاب سے پہلے یہ علاقہ سوویت یونین کا تھا، اس لیے وہ اسے ڈیزرو کرتے ہیں، لیکن سوویت کے نقطہ نظر سے ایک اور ملک تھا جو 1917 سے پہلے روسی سلطنت کا حصہ تھا۔ یہ ملک تھا فن لینڈ۔ اسٹالن کو ڈر تھا کہ جرمنی فن لینڈ پر حملہ کرے گا، اور اسٹالن کو ہٹلر پر اتنا یقین بھی نہیں تھا۔ سب سے بڑا مسئلہ اس چیز میں یہ تھا کہ لیننگراڈ شہر جہاں پر اسٹالن رہتا تھا وہ فن لینڈ کے بارڈر سے صرف 50 کلومیٹر دور تھا۔ اگر فن لینڈ کو نازی جرمنی فتح کر لیتا تو وہ اسٹالن کے گھر کے بہت پاس آ جاتے، اس لیے اس سے پہلے کہ ہٹلر کے فن لینڈ پر حملہ کرنے کا انتظار کیا جائے، سوویت یونین فن لینڈ سے مطالبہ کرتا ہے کہ اس کا علاقہ واپس کر دے، لیکن ظاہر ہے فن لینڈ انکار کر دیتا ہے۔ پھر سوویت یونین نومبر 1939 میں فن لینڈ کے خلاف فوجی مہم شروع کرتا ہے۔ یہ والی لڑائی بھی بڑی غیر متوازن تھی۔ سوویت یونین کی آرمی فن لینڈ کی آرمی سے کہیں زیادہ بڑی تھی، ان کے آلات بھی بہت زیادہ بہتر تھے، لیکن 2 مہینے سے زیادہ تک یہ لڑائی چلتی رہی اور سوویت زیادہ آگے نہیں بڑھ پاتا۔ آخرکار مارچ 1940 میں یہ لڑائی ختم ہو جاتی ہے اور ایک ماسکو امن معاہدہ سائن کیا جاتا ہے، جس کے تحت فن لینڈ اپنی زمین کا 11% سوویت یونین کو دے دیتا ہے۔ اس دوران ہٹلر کی نظر در حقیقت فن لینڈ پر تھی ہی نہیں، بلکہ اس کی نظر ناروے اور ڈنمارک پر تھی۔ اپریل 1940 میں ہٹلر ناروے اور ڈنمارک پر کنٹرول حاصل کرنے کے لیے منصوبہ تیار کرتا ہے۔ 19 اپریل 1940 ہٹلر اپنی بلڈ کریز اسٹریٹجی کا استعمال کرتا ہے ناروے اور ڈنمارک پر حملہ کرنے کے لیے۔ یہ لڑائی بھی زیادہ دن نہیں چلتی، دونوں بہت چھوٹے سے ملک تھے اور جرمنی آرمی کا مقابلہ کیسے کر سکتے تھے۔ ناروے حکومت اپنی جان بچا کر لندن بھاگ جاتی ہے اور لندن میں جا کر گورنمنٹ ان ایگزائل بنائی جاتی ہے۔ ہٹلر ناروے میں اپنی ایک کٹ پتلی پرو نازی حکومت قائم کرتا ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم نیول چیمبرلین اپنی ناکامی کا اعتراف کرتے ہیں اور ناکامی کہ وہ اپنے ہمسایہ ممالک کو نازی حملہ آوروں سے بچا نہیں سکے، اس وجہ سے وہ 10 مئی 1940 کو اپنے عہدے سے مستعفی ہو جاتے ہیں۔ وزیر اعظم کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے لیے اب ونسٹن چرچل کو چنا جاتا ہے۔ اسی دن 10 مئی کو ہٹلر فرانس، بیلجیم، نیدرلینڈ اور لگزمبرگ پر حملہ کر دیتا ہے۔ یہ ایک آل آؤٹ جنگ کا اعلان تھا۔ سب کو نظر آ رہا تھا کہ ہٹلر اب رکنے والا نہیں ہے۔ فرانس کی فوج میگینوٹ لائن کے پاس اپنے ملک کے دفاع کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے۔ بیلجیم اور لگزمبرگ کے بارڈر پر اتحادی فوج ان ممالک کو بچانے کے لیے کھڑی تھی۔ ہٹلر اپنی مشہور زمانہ بلڈ کریز اسٹریٹجی کا استعمال کرتا ہے۔ 1000 سے زیادہ لڑاکا بمبار طیارے، زمین پر تقریباً 30 لاکھ سپاہی تھے جرمنی کے پاس۔ اس لڑائی کو کہا جاتا ہے بیٹل آف فرانس۔ جرمن فوج دستوں کو 3 گروپوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، اے، بی اور سی۔ گروپ بی کا کام تھا کہ وہ نیدرلینڈ پر حملہ کرے اور پھر بیلجیم میں جا کر اتحادی افواج کے ساتھ لڑے۔ گروپ سی کا کام تھا کہ وہ میگینوٹ لائن پر حملہ کرے۔ اب آپ حیران ہوں گے کہ گروپ اے کا کیا کام تھا۔ گروپ اے دراصل ماسٹر پلان تھا۔ گروپ سی کا میگینوٹ لائن پر حملہ تھا، وہ صرف
صرف ایک ڈسٹریکشن تھا تاکہ گروپ اے چپکے سے اپنا ماسٹر پلان مکمل کر سکے۔ فرانس میں ایڈینس فارسٹ کے ذریعے داخل ہونا، یہ ایک بڑا اور گھنا جنگل تھا جسے فرانس کے فوجی ماہرین ایک مضبوط قلعہ مانتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ جرمن آرمی کبھی بھی اس جنگل کے راستے سے نہیں آئے گی کیونکہ بہت زیادہ مشکل تھا۔ انہیں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ جرمن فوج جنگل کے راستے آ جائے گی۔ 40,000 سے زیادہ فوجی گاڑیوں کا استعمال کر کے گروپ اے اس جنگل کے راستے فرانس میں داخل ہوتا ہے۔ 15 مئی 1940 کو وہ سیڈن پر قبضہ کر لیتے ہیں اور شمال کی طرف بڑھتے ہیں۔ برطانوی فوجی بیلجیم میں گروپ بی کے ساتھ لڑائی کر رہی تھی۔ انہیں بڑا دھچکا لگتا ہے کہ اچانک سے یہاں اتنی بڑی فوج ان کے پیچھے سے کیسے آ گئی۔ نازی فوج ان سپاہیوں کو 3 اطراف سے گھیر لیتی ہے۔ بھاگنے کا صرف ایک ہی راستہ بچتا ہے، وہ ہے سمندر کی طرف، ڈنک کریک کی بندرگاہ کے پاس، اور یہ وہی بھاگنے کا پروگرام بناتے ہیں۔ اور ڈنک کریک میں جو کچھ ہوتا ہے وہ جنگ عظیم دوم میں ایک تاریخی موڑ تھا۔ بات کیا تھی کہ تقریباً 4 لاکھ اتحادی فوجی ڈنک کریک کے ساحلوں پر پھنسے ہوئے تھے۔ یہاں پر اتحادی فوج سے مراد برطانوی اور فرانسیسی فوج ہے جو ممالک ہٹلر کے خلاف جنگ کر رہے تھے۔ ان کے گروپ کو الائز کہا جاتا ہے اور جو لوگ ہٹلر کے ساتھ مل کر لڑ رہے تھے انہیں ایکسس پاور کہا جاتا ہے۔ ان اتحادی فوجوں کو وقت پر بچانا بڑا ضروری تھا کیونکہ نازی فوج ان کی طرف تیزی سے بڑھ رہی تھی۔ ان کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا، وہ صرف سمندر کے راستے ہی سے نکل سکتے تھے، اور اگر وقت پر ایسا نہیں کیا گیا تو 4 لاکھ فوجی وہاں مارے جا سکتے تھے۔ بہت بڑا جھٹکا لگ جاتا برطانیہ اور فرانس کو، اور شاید وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی آزادی کھو دیتے۔ ان سپاہیوں کو بچانے کے لیے ونسٹن چرچل ایک منصوبہ بناتا ہے۔ 26 مئی 1940 کو آپریشن ڈائنامو لانچ کیا جاتا ہے، فوجی تاریخ کا آج تک کا سب سے بڑا ایواکویشن۔ زمین پر جرمنی آرمی تقریباً ساحلوں تک پہنچ چکی تھی اور سپاہیوں پر فائرنگ کر رہی تھی۔ جرمن ایئر فورس اوپر سے حملہ کر رہی تھی۔ فوجیوں کو بچانے کے لیے اب اتحادیوں کے پاس آخری موقع تھا۔ اس مقصد کے لیے برطانوی شاہی ایئر فورس کاؤنٹر اٹیک کرتی ہے۔ جو برطانوی شپس فوجیوں کو بچانے آ رہے تھے یہ ان کو کور دیتے ہیں۔ ایک طرف کچھ پرائیویٹ فشنگ بوٹس میں موجود تمام سویلین لوگ جو بچاؤ میں مدد کرنے آئے ہیں، اور ایک کہانی ڈنک کریک کے ساحل پر چل رہی تھی۔ لوگ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے اور ایک دوسرے کی مدد کر رہے تھے۔ 4 جون 1940 کو تقریباً 3.5 لاکھ فوجیوں کو کامیابی سے بچا لیا جاتا ہے، لیکن بری خبر یہ ہوتی ہے کہ اتحادی فوج کا زیادہ فوجی ساز و سامان ختم ہو جاتا ہے۔ کچھ دن بعد 22 جون 1940 کو فرانس ہٹلر کے سامنے سرنڈر کر دیتا ہے۔ اس وقت تک اٹلی میں ایک ڈکٹیٹر میسولینی کا راج تھا۔ وہ فرانس کے خلاف جنگ میں ہٹلر کے ساتھ اتحاد بناتا ہے۔ اٹلی اور جرمنی کے درمیان جو اتحاد بنتا ہے اسے پیکٹ آف سٹیل کہا جاتا ہے۔ یہ دونوں ملک فرانس اور برطانیہ کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیتے ہیں۔ جولائی 1940 تک صورتحال کچھ ایسی تھی کہ ہٹلر اپنے آس پاس کے تقریباً سب ملکوں پر قبضہ جما لیا تھا۔ آسٹریا، پولینڈ، ڈنمارک، ناروے، بیلجیم، لگزمبرگ، نیدرلینڈ اور فرانس۔ اس وقت تک یورپ میں 3 بڑے ملک بچے تھے، ہٹلر کا جرمنی، برطانیہ اور سوویت یونین۔ جرمنی اور سوویت کے درمیان معاہدہ امن ہے، اس لیے ہٹلر کو سوویت یونین سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ اسے یقین تھا کہ سوویت یونین کبھی جرمنی پر حملہ نہیں کرے گا۔ برطانیہ وہ واحد ملک تھا جو جرمنی کے خلاف جنگ لڑ رہا تھا۔ اب آپ سوچیں گے کہ امریکہ کا کیا کردار تھا؟ تو دوستوں اس وقت تک امریکہ جنگ عظیم دوم میں شامل ہی نہیں تھا۔ امریکہ نے اپنے ہاتھ پیچھے کیے رکھے تھے کیونکہ جنگ عظیم اول میں جو کچھ ہوا تھا اس کے بعد امریکہ نے کہا تھا مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ یورپ کی صورتحال میں دخل دینے کی۔ تو یہ بڑی صاف بات ہے کہ اگر اس وقت جنگ روک دی جاتی تو ہٹلر اس جنگ کو جیت چکا تھا۔ ہٹلر کے پاس ایک بڑا اپر ہینڈ تھا، لیکن پھر کیسے صورتحال بدل جاتی ہے اور برطانیہ جرمنی کو شکست کیسے دیتا ہے اس کا خلاصہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔